आए रोज कोई ना कोई एक नया तमाशा हम सियासत में देखते हैं। कभी किसी को हथकड़ियां पहना दी जाती हैं, सियासत से मकबूलियत का सफर होता है, मकबूलियत से नामकबूलियत का सफर होता है, कभी किसी के नाम पे कांटा लगा दिया जाता है और किसी को सियासत से माइनस या प्लस की बातें होती हैं। ये तो खैर पाकिस्तान की सियासत है और ये उसका हुस्न है और ये हुस्न हमेशा जारी भी रहता है। पाकिस्तान की सियासत पे जब हम गहरी नजर डालते हैं तो हम देखते हैं कि पिछले तकरीबन ये 5 साल की जो असेंबली थी, इस असेंबली में बहुत सारे ऐसे वाकयात हमने देखे और ऐसे हालात भी इस दौर में हमने देखे जिन पर अगर एक तारीखदान किताब लिखना चाहे तो एक भरपूर तरीके से इसकी किताब लिखी जा सकती है और तारीख रकम की जा सकती है। लेकिन इस हुकूमत की अगर हम जो मौजूदा हुकूमत अभी एक दिन पहले जो खत्म हुई है उसकी मकबूलियत का अंदाजा लगाएं या उसके हवाले से हम जायजा लेने की कोशिश करें तो महंगाई के हवाले से अगर हम बात करते हैं तो 200% इजाफा हुआ है महंगाई में। पेट्रोल में 100% इजाफा आप देख रहे हैं। जरूरी जो अशाए जरूरिया है उसमें उनकी कीमतों में आसमान तक, बुलंदी तक वो जा पहुंची हैं। आम आदमी का जीना दो भर हो गया है। लेकिन असम्बली की कानून साजी की रफ्तार हम देखते हैं तो पिछले कुछ दिनों में तकरीबन इस असेंबली ने आखिरी 4 दिनों में 54 से जायद जो बिल्स पेश किए गए, कानून साजी की गई। लेकिन पाकिस्तान के अवाम ये पूछते हैं क्या उनके लिए भी कोई कानून साजी की गई या नहीं की गई। खैर ये तो असेंबली की हम बात कर रहे हैं, हुकूमत के टेन्योर की हम बात करें, लेकिन जिक्र करेंगे कुछ निगरान हुकूमत का भी। कौन बनेगा पाकिस्तान का नया निगरान वजीर आजम, ये सेटअप कितना अरसा चलेगा और इस सेटअप के हवाले से जो चाहे मगोइयां हो रही हैं उसमें कितनी हकीकत है, क्या इलेक्शन इल्तवा का शिकार भी हो सकते हैं। और दूसरी जानिब आज अदालत की जानिब से रिव्यू एंड जजमेंट केस का जो फैसला आया सामने, उसके चीदा निकात भी हम आपके सामने रखते हैं, जिसमें अदालत की जानिब से इस कानून को कलअदम करार देने में अदालत का ये कहना है कि बहुत मोहतात रहती है। एक्ट का जायजा आइन के साथ लिया गया है, हर मुमकिन कोशिश की कि देखा जाए कि रिव्यू एक्ट आइन से हम आहंग है या नहीं। अदालत इसी नतीजे पर पहुंची है कि सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एक्ट वाजे तौर पर आइन की बेशतर शिकों के खिलाफ है। तमाम नजरसानी अपीलें आर्टिकल 188 के तहत ही दायर की जा सकती हैं। एक्ट की मरकजी शिक 2 आइन से मुतसादिम है। अगर मरकजी शिक ही कलअदम करार दी जाए तो झेली शिकें भी बरकरार नहीं रह सकती। पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट के दायरा इख्तियार से मुतल्लिक कानून साजी नहीं कर सकती। तयशुदा असूल है कि सादा कानून आइन में तब्दीली या इजाफा नहीं कर सकता। सुप्रीम कोर्ट रूल्स में तब्दीली अदलिया की आज़ादी के मुनाफी है। ये था सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी फैसला। इसके पाकिस्तान की सियासत पर क्या असरात मुरतब होंगे, इसी हवाले से हम खुसूसी गुफ्तगू का आगाज करेंगे। हमें ज्वाइन करेंगे शाहिद खाकान अब्बासी साहब, साबिक वजीर आजम पाकिस्तान रह चुके हैं, और कुछ देर में हमें ज्वाइन करेंगे कमरुज़्ज़मान कायरा साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन से आपका ताल्लुक है, साबिक विफाकी वजीर इत्तलात भी रह चुके हैं। और शाहिद खाकान अब्बासी साहब आपको वेलकम भी कहते हैं। लेकिन पहले वो शॉर्ट जरा सुन लेते हैं कि अब्बासी साहब इस असेंबली से, इसकी कारकर्दगी से कितने मायूस रहे। इस अवाम की जो कारकर्दगी है इंतहाई मायूस कुन है। ये पाकिस्तान की तारीख की बदतरीन असेंबली रही है और आज इससे पाकिस्तान के अवाम को छुटकारा मिल जाए। असेंबली के अंदर सवाए गाली गलौज के पूरे 4 साल कुछ नहीं हुआ। ये सबसे मायूस कुन और बदतरीन पार्लियामान है। मैं 88 से पार्लियामेंट में आ रहा हूँ, मुझे अफसोस है इस अवाम का। बहुत खुशी भी है, नदामत भी है, पाकिस्तान के अवाम से माफी मांग। जी नाज़रीन, आपने सुना शाहिद खाकान अब्बासी साहब कह रहे हैं कि शायद पाकिस्तान के अवाम की जान आज छूट गई और मायूस कुन कारकर्दगी रही इस पार्लियामान की। सर आपको वेलकम भी कहेंगे। इतने मायूस हैं आप इस पार्लियामान से, बदतरीन कारकर्दगी आपको दिखाई दी इसकी। मैं 85 के पार्लियामान में भी इलेक्ट हुआ था, लेकिन ओथ नहीं ले सका, असेंबली तोड़ दी गई थी। उसके बाद से हर पार्लियामान का हिस्सा रहा हूँ सवाए 2002 के। तो इस पार्लियामेंट की, ये पार्लियामेंट अपनी कारकर्दगी बता दे। मैं पार्लियामेंट की बात कर रहा हूँ, मैं हुकूमत की बात नहीं कर रहा हूँ, एक फर्क है। बिल्कुल सिफर। जो कुछ इस पार्लियामान में हुआ उसकी नजीर शायद दुनिया में मिलती हो। अपोजिशन के फ्रंट बेंच का हर बंदा जेल में डाला गया। अपोजिशन लीडर तो को तकरीर करने नहीं दी जाती थी। असेंबली के मुलाजमीन के हिसार में अपोजिशन लीडर ने तकरीर की और उसके ऊपर से भी वफाकी वज़रा ने किताबें मारी। बोलने मैंने पौने 4 साल में मैं तकरीबन 7 मिनट असेंबली में तकरीर कर सका। स्पीकर ने जुबान बंदी की हुई थी, यानी जो पार्लिमानी कदरें थी, आदाब थी, वो खत्म हो गए। फिर
وہاں پہ جو مانو ہم اس میں شامل ہیں، ابھی 16 مہینے بھی ہم اس میں شامل ہیں، نہیں ہم 16 مہینے اس عرصے میں بھی مجھے ندامت ہے، مجھے شرمندگی ہے، میں نے اسپیکر کے سامنے کھڑے ہو کے کہا میں تمہیں جوتا اتار کے ماروں گا، یہ میں نے کہا، مجھے شرمندگی ہے، میں یقین کرتا پوری زندگی شرمندگی رہے گی، لیکن اس شخص نے حالات ہی ایسے پیدا کر دیے تھے۔ تو جب یہ اس قسم کا پارلیمان بن جائے، 4.25 سال صرف گالی گلوچ ہوا، ایسی گالیاں دی گئیں جو عام لوگ سڑکوں پر نہیں دیتے، عوام کی کوئی بات نہیں ہوئی، کسی مسئلے کی بات نہیں ہوئی، پھر ہماری حکومت آ گئی، اپوزیشن تھی نہیں، وہ آپ تو بالکل آزاد تھے نا، کوئی اپوزیشن لیڈر نہیں، کوئی کچھ نہیں، 16 مہینے پارلیمان میں آزادی نہیں ہوتی، پارلیمان میں اپوزیشن کا رول ہوتا ہے، وہ حکومت پر تنقید کرتی ہے، حکومت جواب دیتی ہے، تنقید عوام کے مسائل پر ہوتی ہے، وہ نہیں ہوا تو معاملہ سارا ختم ہو گیا۔ اور پھر جو آخری دنوں میں جو یہ مینا بازار لگا یونیورسٹیوں کا، یہ بڑی شرمندگی کی بات ہے، تو سر آپ اسپیکر صاحب کو روکنا چاہیے تھا۔ دیکھیں پوچھا نہیں، آپ کی حکومت ہے، آپ کے وزیر تعلیم کی مرضی سے یہ سب کچھ ہوا، اور جو آپ کہہ رہے ہیں مینا بازار، بالکل ایکوریٹ ورڈ آپ نے اس کو یوز کیا، تو آپ نہیں سمجھتے کہ لوگ جانتے ہیں ان کے پیچھے کیا سٹوریز ہیں، کتنے کوٹے ہوتے ہیں، کتنا پیسہ وصول کیا جاتا ہے؟ دیکھیے کوٹے یہ پرائیویٹ سیکٹر کی یونیورسٹیز ہیں، ہم نے ایک قانون سا بنایا ہوا ہے کہ پارلیمان پاس کرے گی چارٹر ہر یونیورسٹی کا، جو کہ عجیب سی بات ہے، یونیورسٹی ملک میں جو بنائے وہ بنائے، آپ اس کو ریگولیٹ کریں، کوالٹی کو مینٹین کریں۔ بہرحال اس میں پتہ نہیں وزیر صاحب اجازت دیتے یا نہیں دیتے، کیونکہ پرائیویٹ ممبر بل بھی آ سکتا ہے، تو اس میں یہ بہت بڑی خرابی ہے اور بدنامی ہوئی ہے اسمبلی کی۔ تو سر یہ جو اسمبلی کو بے بکت کیا آپ نے، 4 سال کا بھی ذکر کیا اور 16 مہینے کا بھی اس میں ہم ذکر کرتے ہیں، تو یہ بے بکت کرنے میں آپ سب شامل ہیں یا پچھلی حکومت کو صرف آپ مورد الزام ٹھہرا؟ دیکھیں بے بکت نہیں، بے توقیر بھی کر دی، بے توقیر ہو گئی، ٹھیک، تو بڑا فرق ہے، تو اس میں ہم سب شامل ہیں، ہم سب شامل ہیں، کسی کی غلطی زیادہ ہوگی، حکومت کا کام ہوتا ہے ایسا ماحول مہیا کرنا کہ اپوزیشن کھل کر بات کر سکے، تنقید کر سکے، ایک دائرے کے اندر رہ کر۔ بالکل، اگر حکومت خود حملہ آور ہو جائے، اس کی مثال پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہے کہ حکومت حملہ آور ہوئی اپوزیشن پر گالی گلوچ سے، اس کو انکریج کیا پرائم منسٹر نے، بلکہ وہ ایک سیشن جہاں پر اپوزیشن وہاں پر نہیں تھی، اعتماد کا ووٹ لیا اور وزیر اعظم نے تقریر کی، تو انہوں نے سارا وقت صرف اپوزیشن کو گالیاں نام لے کر گالیاں نکالنے کے علاوہ کچھ نہیں کیا، اور اسپیکر صاحب چپ بیٹھے رہے۔ پارلیمان کے یہ اصول ہے کہ جو شخص اپنا دفاع نہ کر سکے آپ اس کا نام نہیں لے سکتے، اس کو ہدف کرنا چاہیے تھا اسپیکر صاحب کو، اگر آپ گالی دیں گے ہدف ہو جاتی ہے، یہ سب نہیں، حذف ہو جاتی ہے، یہ سب کچھ تو چلیں یہ تو سلسلہ چلتا رہا، لیکن ابھی جو بہت ساری ہم چیزیں دیکھ رہے ہیں سیاست میں، بڑی ایک مقبولیت کا سفر ہے، ایک نامقبولیت تک وہ پہنچ جاتا ہے، کبھی وہ سیاست سے آپ جیل میں پہنچ جاتے ہیں، آپ بھی سابق وزیر اعظم رہے ہیں، لیکن جو وزرائے اعظموں کے ساتھ پاکستان کے پرائم منسٹر کے ساتھ سلوک ہوتا ہے، جو تاریخ کرتی ہے یا ہماری ریاست اکثر کرتی ہے، کیا وہ ٹھیک ہے، وہ جائز ہے؟ پہلے میں کریکشن کر دوں